बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि है चिकन मलाई टिक्का की रेसिपी। तो आप देख सकते हैं बहुत ही मज़ेदार, ये मैंने घर पर ही तैयार किए थे। तो जल्दी से करते हैं अपनी रेसिपी को स्टार्ट। तो यहाँ पर मैंने ग्रीन चिलीज़ ले ली हैं तेज़ वाली 15 अदद, और 8 से 10 लिए हैं मैंने लहसुन के जवे। उनको इस तरह से पेस्ट बना लिया है। अगर पानी की ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी भी ऐड करके इसका अच्छी तरह से पेस्ट बना लें। तो यहाँ पर मैंने 2 kg चिकन ले लिया है, जिसके पीसेस को मैंने छोटा रखवाया है। जो टिक्के के छोटे पीसेस होते हैं, मलाई बोटी कह रहे हैं, चिकन के जो छोटे पीसेस होते हैं वो मैंने रखवाए हैं। तो ये आप देख सकते हैं, एक पीस जो है वो 2 इंच का ऑलमोस्ट होगा। तो ये 2 kg चिकन है, इसको मैंने अच्छी तरह से वॉश करके मैंने इसका पानी फुली ड्रेन कर लिया है। इसको रख देंगे एक साइड पर। एक बड़ा सा बाउल ले लिया है, इसको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। 1 कप भर के हमने दही ऐड कर देना है विदाउट वाटर। पानी नहीं होना चाहिए आपके दही में। तो ये मैंने 125 ml का एक पैक है थिक क्रीम का, वो ऐड कर देंगे। ऑलमोस्ट ये क्रीम 4 to 5 टेबल स्पून थी। तो जो पेस्ट हमने ग्रीन चिली और गार्लिक का बना कर रखा था वो भी ऐड कर देंगे। 1 टेबल स्पून सॉल्ट ऐड कर देंगे, आप अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। भुना और पिसा हुआ खुश्क धनिया ऐड कर देंगे 1 टेबल स्पून। भुना और कुटा हुआ ज़ीरा ऐड कर देंगे 1 टेबल स्पून। और 1 टेबल स्पून ही हम ऐड कर देंगे वाइट पेपर ऐड कर देंगे। लेमन जूस ऐड कर देंगे 3 to 4 टेबल स्पून। और ये जस्ट यही मसाले इसमें जाएंगे, बहुत ज़्यादा मसाले हमने इसमें यूज़ नहीं करने। और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी जो मैरिनेशन है वो ऑलमोस्ट तैयार है। सॉल्ट मैंने 1 टेबल स्पून ऐड किया है। 1 टीस्पून जाता है 1 kg चिकन में। तो यहाँ पर मैंने 2 kg चिकन लिया है, तो मैंने 1 टेबल स्पून इसमें सॉल्ट ऐड किया है। अगर आपको ज़्यादा लगे तो आप अपने टेस्ट के मुताबिक सॉल्ट ऐड कर सकते हैं। तो अभी मैंने इसमें ऐड कर दिया है अपना 2 kg चिकन, और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छा, हमें जो है वो इसको मैक्सिमम जितनी ज़्यादा देर हम इसको मैरिनेट कर सकें उतना ही ज़्यादा अच्छा है। बहुत ही ज़्यादा मज़े का बनेगा जितना ज़्यादा ये मैरिनेट होगा। अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं है तो फिर भी आप 3 to 4 आवर्स तो इसको मैरिनेट करें। मैंने इसको एक रात पहले ही मैरिनेट करके रख दिया था। तो बहुत ही ये ज़्यादा मज़े का, इतना ज़्यादा सॉफ्ट था, अंदर से मलाई की तरह मुँह में जाकर घुल रहा था। बहुत ही मज़े का ये तैयार हुआ था। तो मैंने इसको ओवरनाइट मैरिनेट किया था। साथ ही साथ अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी आ चुका है नेक्स्ट डे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चिकन बहुत ही अच्छे तरीके के साथ मैरिनेट हो चुका है। बहुत ही ये दही की वजह से, जो हमने इसमें दही ऐड किया है, उससे चिकन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम हो चुका था। तो अभी मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई ले ली है, इसको अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन इसमें ऐड कर देंगे। फ्लेम को हमने हाई ही रखना है, इसमें मीडियम या लो फ्लेम हम यूज़ नहीं करेंगे। हाई फ्लेम पर ही हमने चिकन को जो है वो कुक कर लेना है। ऑलमोस्ट 90% तक हम अपने चिकन को इस स्टेज पर कुक कर लेंगे। वैसे अगर हम 100% भी इसको कुक कर लें तो कोई मसला नहीं है। तो यहाँ पर आपने देखा कि चिकन ने अपना पानी रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। जब तक कि ये पानी अच्छी तरह से ड्राई नहीं हो जाता तब तक हमने चिकन को जो है वो कुक करना है, और हाई फ्लेम पर ही हमने कुक करना है। आपने देखा कि चिकन जो है वो, जो इसमें ब्लड था वो भी निकलना स्टार्ट हो गया है। तो ये मैं साथ ही साथ आप लोगों को दिखाती भी जा रही हूँ कि चिकन का पानी जो है वो साथ ही साथ ड्राई हो रहा है, और इसको हमने अच्छी तरह से कुक कर लेना है। और जो चिकन का अपना ऑयल है, आपने देखा कि वो भी आपको साइड्स पर नज़र आ रहा है। तो ऑलमोस्ट जो है इसका पानी ड्राई हो चुका है, और बस जो हल्का सा पानी है उसको भी हम अच्छी तरह से ड्राई कर लेंगे। हमें बिल्कुल भी इसकी ग्रेवी जो है वो नहीं चाहिए। अगर आपकी ग्रेवी लास्ट पर बच भी जाती है तो इसको बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना। आप इसको मलाई टिक्का के साथ जो है वो सर्व कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगता है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट चिकन जो है वो मेरा डन हो चुका है। फ्लेम को मैं कर दूँगी ऑफ़,
اور میں نے اس کو تھوڑی دیر بعد گرل کرنا تھا تو میں اس کو کور کر کے چھوڑ دوں گی. اگر آپ لوگوں نے اسی وقت اس کو گرل کرنا ہے تو تھوڑا سا اس کو ہلکا سا ٹھنڈا ہونے دیں اور پھر جو ہے ساتھ ہی گرل کر لیں. تو یہاں پر میرے پاس یہ ایک گرل تھی, اس کو میں نے اسٹوو پر رکھ دیا ہے. اسٹوو میں اور جو نیچے آگ ہے اس میں کافی زیادہ گیپ ہے, اگر گیپ نہ بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہاں پر میں اس 1 بائی 1 جو ہے اس میں چکن کی پیسز رکھتی جاؤں گی اور فلیم کو میں نے جو ہے وہ ہائی ہی رکھا ہے. تو یہاں پر میں آپ کو ایک اور طریقے سے بتا دیتی ہوں کہ میں نے ایک اور دوسرے طریقے کے ساتھ کس طرح سے کیا تھا اس کو گرل. تو یہاں پر میں نے ایئر فرائر میں چکن کی پیسز رکھے ہیں اور اوپر ہلکا سا آئل لگا دیا ہے. تو اس کو میں 200 ڈگریز پر لگا کر 8 سے 10 منٹ کے لیے میں فرائی کر لوں گی, اور یا پھر جب تک اس کا اچھا سا کلر نہیں آ جاتا. تو یہاں پر دیکھیں جو اسٹوو پر رکھا ہے اس کا بھی بہت ہی اچھا گولڈن لائٹ سا کلر آ چکا ہے. سائڈز آپ لوگوں نے چینج کرتے رہنا ہے تاکہ ایک ہی سائڈ سے وہ جل نہ جائے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا زبردست کلر آیا ہے, دونوں جو ہیں وہ بہت ہی زبردست بنے تھے. اگر آپ جو ہے وہ اوون یوز کرنا چاہتے ہیں تو اوون کی ٹرے نکالیں, یا پھر کوئی بھی آپ کے پاس پیزا ٹرے ہے یا کچھ بھی, تو اس میں اپنے چکن کو پلیس کریں اور اوون میں جو ہے وہ بیک کر لیں, اور جب تک اچھا سا کلر نہیں آ جاتا. یا پھر آپ اوون کی جو گرل ہے اس کو بھی آن کر کے جلدی سے اس کا کلر جو ہے وہ لا سکتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیں بہت ہی زبردست جو ہے وہ ایئر فرائر میں بھی اور جو ہم نے اسٹوو پر چکن کو گرل کیا ہے دونوں ہی بہت ہی زبردست اور مزے کے تیار ہوئے تھے. آپ کلر چیک کر سکتے ہیں, بہت ہی زیادہ اچھا آیا ہے. کچھ چکن کے پیسز پر بیک سائڈ پر کلر نہیں آیا تھا تو میں ان کے جو سائڈز ہیں وہ چینج کر کے تو تھوڑی دیر کے لیے میں دوبارہ سے اس کو فرائی کر لوں گی ایئر فرائر میں. تو یہاں پر میرا پلیٹر بھی ریڈی ہے, چٹنی میں نے رکھی ہے اور سیلڈ کٹ کر لیا ہے. تو آپ دیکھیں بہت ہی مزیدار چکن ملائی ٹکا گھر پر آپ بہت ہی آسان طریقے کے ساتھ بنا سکتے ہیں. ضرور ٹرائی کریں, یقین کریں کہ بالکل آپ لوگوں کو یہ ریسٹورنٹ جیسا ہی لگے گا جو باہر سے کھاتے ہیں آپ جا کر مہنگا. گھر پر آپ بہت ہی کم پیسوں میں اس کو بنا سکتے ہیں اور گرم گرم اس کو کھائیں, گرم گرم سرو کریں تندور کی روٹی کے ساتھ یا پھر گھر کی چپاتی کے ساتھ بھی اس کو سرو کر سکتے ہیں. روغنی نان کے ساتھ کریں یا پھر اس کو ایز اٹ کھائیں, بہت ہی زیادہ مزے کا لگتا ہے. تو یہاں پر میں آپ کو چیک کراتی ہوں کہ یہ کتنا زیادہ مزے کا بنا تھا. بہت ہی میرے منہ میں بھی, میں ویڈیو ایڈٹ کر رہی ہوں تو میرے منہ میں ابھی بھی پانی آ رہا ہے. بہت ہی مزے کا بنا تھا. ضرور آپ لوگوں نے اس ریسپی کو ٹرائی کرنا ہے. اگر آپ لوگوں کو میری یہ ریسپی پسند آئی ہے تو پلیز جاتے جاتے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. لائک شیئر کا بٹن دبانا آپ لوگوں نے نہیں بھولنا, اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کرنا ہے تاکہ آنے والی ہر ریسپی جو ہے وہ آپ لوگوں تک پہلے پہنچ سکے. تو یہاں پر دیکھا آپ نے کہ کتنا مزے کا یہ چکن ملائی ٹکا ہمارا تیار ہوا ہے, اور بہت ہی زیادہ سافٹ, ہاتھ لگانے سے یہ جسٹ ٹوٹ رہا ہے اور بہت ہی منہ میں جا کر ایسے گھل رہا تھا. بہت مزے کا آؤٹ کلاس یہ تیار ہوا تھا. اگر آپ لوگوں نے میری اس ریسپی کو ٹرائی کیا تو پلیز مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. انسٹاگرام کا لنک بھی میرا یہاں پر ہے, مجھے وہاں بھی ضرور فالو کریں. اگر آپ لوگوں نے یہ ریسپی ٹرائی کی تو مجھے انسٹاگرام پر ضرور ٹیگ کریں. میں کرتی ہوں چکن ملائی ٹکا کو انجوائے. میری طرف سے اللہ حافظ.